ਇੰਨੇ ਨੇਕ ਹੋ ਕੇ ਇੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਲਮ ਵੰਡਣ ਵਾਲੇ ਉਹ ਵੀ ਵੇਖ ਕਾਸ਼ ਅਸੀਂ ਵੀ ਲੋਕ ਸਮਝ ਜਾਈਏ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣ ਦਿੰਦੇ? ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ पंजाबी जो पंजाब से उन्होंने मादरी जुबान है पंजाबी नहीं बोलने नहीं भाई ये बुरी लगता है आप ऐसे करें उर्दू में बात करें। तो देखो माशाल्लाह जिन्होंने आप सारी जिंदगी इलम वंडिया लोगों को नेकी दे राह ते लाया और लोगों को दसिया कि साडा इस्लाम की है। मैं कहनी है तुसीं किसी नूं एक बारी कोई तुहाडे कहण ते चंगा अमल कर लैंदा इहो ही नहीं ते उन्होंने ते 60 साल खिदमत की है माशाल्लाह। हदीस पाक तफसीर सुभान अल्लाह उन्हां दे सामने बड़े बड़े उलमा अब्बा जी को आंदे सी। मैं उन्होंने वेख्या कि उन्होंने सामने दो जानू होके बहते सी। अगर कोई आलिम हदीस जानता है तो वह आके उन्होंने को इस्तिफादा करता सी। अगर कोई तफसीर का माहिर है वह भी उन्होंने को आके इस्तिफादा करता सी। अगर कोई मंतिक कोई फलसफे का कोई बड़ा माहिर आलिम है वह भी उत्थे बह के घुटने झुका के बहता सी। और मेरे वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह नूं उन्हां दे ज़माने में जितने बड़े बड़े उलमा सी वो गजाली ते राजी कहते सी। माशाअल्लाह इतने बड़े आलिम उन्होंने एक वाक्य कि हालांकि उन्होंने जो पूरा खानदान है इतने गुजरात के इलाके रहते सी। अच्छा ते ज़राअत करते सी ते मवेशी रखे सी। वालिद साहब फरमाते हैं कि मैं गाँव में सी ते एक हाफिज साहब आए तो लोगों ने उन्होंने बड़ा एहतराम किया तो मैं उस दिन इरादा कर लिया कि मैं भी हाफिज बनांगा। देखो लोग इन्हों का कुरान की वजह कितना एहतराम कर रहे हैं। बस फिर कहते हैं कि मैं सब कुछ छड़ छोड़ के ना छोटा जहा सी ते मैं पढ़न टुर गया। फिर कुरान हिफज किया फिर दीनी किताबां पढ़िया माशाअल्लाह। फिर अपने वक्त दे उन्होंने विशाल में होया 10 साल होए ने अपने वक्त दे उन्होंने उलमा उन्होंने शुमार होंदा सी पाकिस्तान दे कि जिस सतह दे उलमा 2-4 उलमा सिर्फ होना। अच्छा जो माशाअल्लाह तुसी होश संभालिया है थोड़ी जी ते अबू ने यकीनन तरबियत है जिससे कि कुरान हिफ्ज करो बचपन के इंसान नूं नहीं पता होंदा ते क्या उदों किस तरह कोई अबू जी ने कभी सख्ती की होवे तुसी कह मैं नहीं जाना क्योंकि जो तुसी कुरान हिफ्ज करदे हो तो बहुत ज्यादा टाइम है ना। थोड़ा सा मुझे थोड़ा जिहा तुसी हुसैन दसोगे कि आम बच्चों नालों इन्हां बच्चों ते ज्यादा क्यों सख्ती हुंदी यानी सुबह कितने बजे उठते हैं की पढ़ाई का थोड़ा जिहा सिलसिला दसोगे? उस्ताद हमें कहते थे कि फजर की नमाज के बाद कुरान अगर पढ़े तो जल्दी याद होता है। अच्छा माशाल्लाह। तो इसलिए वो अक्सर कहते थे कि ये सुबह की नमाज के बाद फौरन हमारी क्लास लग जाती थी और हम उस वक्त पढ़ते थे। और मगरिब की नमाज के बाद ये मखसूस वक्त होते हैं इन बच्चों के लिए जो कुरान पाक हिफ्ज करते हैं। अच्छा हुसैन ज्यादातर लोग जो हैं जब कुरान हिफ्ज कर रहे होते हैं तो वो दूसरी तालीम हासिल नहीं करते, ऐसा भी कोई सिलसिला है कि जब आप कुरान हिफ्ज कर रहे होते हैं? पहले अक्सर लोग ऐसा करते हैं कि 5 तक पढ़ा के फिर कुरान पाक हिफ्ज कर लें। जी जी तो ये भी ठीक है अगर दोनों साथ रखनी वो भी ठीक है। यानी ये फिर तो इसमें बच्चों की बहुत एनर्जी भी लगती है और बहुत मेहनत भी होती है। जो बच्चा कुरान पढ़ता है उस पर अल्लाह की बरकत है। सुभान अल्लाह इंशाअल्लाह। क्योंकि सब बच्चे तो इतने एकदम समझ वाले रकल वाले नहीं होते ना। थोड़ा सा उन्हें कभी कभी लगता भी होगा। तो मैं यह सवाल तुहाडे को पूछना चाहांगी कि जो तुहानूं बुन के कुरान हिफ्ज करना है कभी बंदा जिद करता है या कोई ऐसा कोई बचपन का वाकया तुहाडे को पूछना चाहांगे? इस गल को पहले दुनिया की एक ही किताब है कि जिहड़ी हिफज की जाती है। हाँ हाँ सुभान अल्लाह। किसी भी मजहब की कोई किताब दा तुहानूं हाफिज नहीं कोई मिलेगा। ये कुरान का मौजज़ा है कि 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं करोड़ों की तादाद पूरी दुनिया जिथे जिथे मैनू जान का इत्तेफाक होया उत्थे मैं छोटे छोटे बच्चे हाफिज कुरान वेखे ने। दूजा कुरान का ये एजाज है कि कुरान उम्र जितनी वड्डी हो जाए ना कुरान हिफज करना उतना औखा हो जाता है। तो जितनी उम्र छोटी हो गए उतनी जल्दी बंदा कुरान हिफज कर लेंदा है। साडे जिहड़े उस्ताद सी वो कहंदे सी कि अगर तुसी बच्चे नूं कुरान हिफज कराना है तो इनू 3-4 सालों के बाद उम्र च कुरान हिफज कराने बिठा दो। जिस तरह मैं शुरू दसिया कि मेरी बेटी 7 साल की उम्र वो हाफिज़ा कुरान सी। तो देखो केड़ी उम्र च तुसी उन्हां नूं माशाअल्लाह दी तालीम शुरू करती थी? मैंने 5 साल की उम्र च उन्हें पढ़ना 4 साल की उम्र पढ़ना शुरू कर दिया। 3 साल माशाअल्लाह माशाअल्लाह। यानी ये कुरान का एजाज है। कुरान दसदा है
کہ قرآن تو اپنی عقل نال ذہن نال محنت نال نہیں حفظ کرنا, یہ اللہ دے فضل نال ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس وقت جتنا انسان زیادہ عقل فکر والا ہوئے وہ اتنی دیر نہ قرآن حفظ کرے گا. میں جب قرآن حفظ کیتا سی 2 سال میں, ماشاءاللہ مجھ سے میری عمر 11 سال سی جب میں حفظ مکمل کیتا. ماشاءاللہ. تو جس طرح عمر بدلی گئی قرآن اتنے جی گرپ ہے وہ کمزور ہوتی گئی. بچپن قرآن اتنا زیادہ میں پڑھتا سی کہ میں صبح تو شام تک چلتے پھرتے اٹھتے بہتے 15-20 سپارے پڑھ لیندے سی. افتخار ٹھاکر میں ضرور اتنے کہ کسی کی اچھی گل ضرور شیئر کرنی چاہیے. افتخار ٹھاکر سارے آرٹسٹ نے, انہوں کی مسز جڑے نے وہ حافظہ نے, تو وہ کھانا پکا ناشتہ بنا گھر کے کام کرتے کرتے ماشاء اللہ وہ دن چ 10-15 سپارے پڑھ لینی. ماشاء اللہ وہ کھانے وہ لذت ہے, وہ برکت ہے کہ وہ کھانا, یعنی کہ ساری خواتین کی عادت انہیں کھانا پکاندے ہیں, کپڑے دھونے یا کوئی بھی کام کرنے گل بات کرتے ہیں. یقیناً جدوں بندہ کلام پاک پڑھ ہے تو وہ دل بھی پاکیزہ بھی ہوتا ہے, تو ویسے بھی دل کرتا ہے کہ صاف ستھرے کپڑے پان. تو سوچو مینوں اتنا اچھا لگ رہا ہوتا جب ٹھاکر دس رہا ہے کہ میری بیوی کیونکہ حافظہ نے وہ کھانا پکاندے پڑھ رہی ہوں نال کہنا اصل گل بھی نہیں کر سکتے. میں کہتے تین چنگا نہیں, لوگ کہتے میری بڑھی چپ نہیں کرتی, تیری بڑھی تو بالکل ہی چپ کی ہوئی ہے. تو اس طرح واقعی سانوں لوگوں اللہ کے نزدیک جانا سے کچھ نہ کچھ ایسے عمل کرتے رہنا چاہیے. لیکن علامہ صاحب کچھ لوگ جی باہر کے ملک کے جڑے لوگ نہیں پڑھے لکھے ہوں یا جڑے زیادہ تعلیم حاصل نہیں کرتے, وہ پاویں 80 سال کے بھی ہون وہ ڈگری ضرور لیندے نے یا پڑھنا ضرور مناسب سمجھتے ہیں, یا جو انہوں کی خواہش ہونی کہ سیاح پڑھیے. کیا کہ سارے مذہب کے کیوں مطلب یہ رجحان اتنا زیادہ کیوں نہیں کہ بہت سارے لوگوں نے کلام پاک نہیں پڑھیا ہوا, لیکن اگر وہ اپنے بچیاں دے یا بچیاں دے ویاہ کر کے یا انہوں کو عمر دے اس حصے دے ٹائم ملتا ہے تو اگر وہ کلام پاک پڑھتے ہیں وہ کی ثواب ہو سکتا ہے, یہ بارے تھوڑی تفصیل دسنی پینی ہے. یہ المیہ ہے جی امت مسلمہ اور صرف پاکستان نہیں ہے, بڑے صغیر نہیں, دنیا دے جس جگہ بھی جس تھان بھی میں گیا جس جگہ بھی میں گیا اتنے میں ویکھیا کہ لوگوں قرآن پاک دی صحیح تلاوت وہ دی توفیق نہیں. جی وہ دی وجہ یہ ہے کہ قرآن پاک اگر تسی بچپن اپنی اولاد میں پڑھا دیتا ہے سکھا دیتا ہے تو وہ پڑھ جان گے, اور اگر عمر وڈی ہو گئی تو پھر انہیں واسطے قرآن پاک سمجھنا پڑھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن ناممکن نہیں, ناممکن نہیں, ناممکن اس واسطے نہیں کہ قرآن پاک خود اللہ تعالیٰ نے آخیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. بے شک اسی قرآن پاک نو آسان کر دیتا ہے کوئی پڑھن والا. ایک صورت اللہ تعالیٰ نے 6-7 دفعہ یہ لفظ استعمال کیتا ہے کہ قرآن دین والا اللہ ہے, تو قرآن دین والی ذات خود ہی دعویٰ کر رہی ہے کہ قرآن بڑی آسان کتاب ہے, یہ تو کوئی آسان کتاب دنیا میں کوئی نہیں, یہ اس طرف آ جاؤ. یہ بہت بڑا المیہ ہے اور یہ عرب و عجم میں المیہ ہے, یہ نہیں کہ صرف اسی لوکی. میں ایک دفعہ مدینہ شریف بیٹھا سی, ایک پاکستانی قاری اتھے مغرب تو عشاء درمیان مسجد نبوی پڑھا سی, میں انہوں کو بہ گیا تو انہوں کو انگریزی بولن والے تے پنجابی بولن والے تے اردو بولن والے تے عربی بھی انہوں کو قرآن پاک آ کے پڑھتے سی. انہیں جو ایک 50 سال دا آدمی وہ تے عرب رہن والا وہ سورہ فاتحہ صحیح طرح نہیں پڑھ سکتا سی, وہ سکھ رہا سی. دیکھو کہ خوبصورت گل ہے کہ سکھ تے ریاست سکھ رہا سی. یہ اتنے سارے تھوڑا جہا لوگوں کے دماغ بھی کھولنے چاہیے کہ نماز پڑھ لینا یقیناً کیونکہ سارے فرض ہے, درود شریف پڑھنا سارے واسطے اللہ تعالیٰ سارے رحمت بھی اور ساری مغفرت بھی ہوتی رہتی ہے. لیکن کیا کہ اسے یہ کلام پاک پاوے انسان عمر کے کسی بھی حصے ہوئے وہ اس تعلیم حاصل کرنا چاہیے, نہ کہ اسے اس گل سمجھنے بچے کی کہیں گے کہ ماں نال پڑھ دی پی ہے پارا, یا یہ سوچنا کہ وڈا پیو یا کوئی بھی وڈی جڑی ایج ہے وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ کی کہیں گے. اپنی آخرت نال زیادہ اسے دنیا کا کرنے ہیں, یہ بارے تسی تفصیلاً سانوں سارے لوگوں کو سمجھاؤ. دیکھو قرآن پاک ایک تو سیکھن کا دنیاوی فائدہ ہے جی کہ تسی قرآن سیکھو گے قرآن سمجھو گے
تو قرآن کے مطابق اپنی زندگی ڈالنے کی کوشش کرو گے. دوجا یہ فائدہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قرآن پاک کا جڑا ایک حرف پڑھے گا انہوں اللہ 10 نیکیاں دے گا. سبحان اللہ. تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دیتی